शालोम दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि जब हम रोज़ा रखते हैं और दुआ करते हैं तो पस मंज़र रूहानी दुनिया में क्या कुछ होता है। आज हम बाइबल के ज़रिए इस बात को जानते हैं। बाइबल मुकद्दस में से खरूज 17 बाब उसकी 8वीं आयत से 13वीं आयत तक खुदा के कलाम में यूँ दर्ज है। तब अमलीकी आकर रिफीदीम में बनी इसराइल से लड़ने लगे और मूसा ने यशवा से कहा कि हमारी तरफ के कुछ आदमी चुन कर ले जा और अमलीकियों से लड़, और मैं कल खुदा की लाठी अपने हाथ में लिए हुए पहाड़ की चोटी पर खड़ा हूँगा। सो मूसा के हुक्म के मुताबिक यशवा अमलीकियों से लड़ने लगा और मूसा और हारून और हूर पहाड़ की चोटी पर चढ़ गए, और जब तक मूसा अपना हाथ उठाए रहता था बनी इसराइल गालिब रहते थे, और जब वो हाथ लटका देता था तब अमलीकी गालिब होते थे। और जब मूसा के हाथ भर गए तो उन्होंने एक पत्थर लेकर मूसा के नीचे रख दिया और वो उस पर बैठ गया, और हारून और हूर एक इधर से दूसरा उधर से उसके हाथों को संभाले रहे। तब उसके हाथ आफताब के गरूब होने तक मजबूती से उठे रहे, और यशवा ने अमलीक और उसके लोगों को तलवार की धार से शिकस्त दी। आए इस बात का जरा तसव्वुर करें कि मूसा नबी जंग के मैदान में अमलीकियों के खिलाफ जंग करते हुए बनी इसराइलियों की सरबराही करता है। इस मौका पर खुदा मूसा नबी को हुक्म देता है जो बज़ाहिर तो बहुत सादा लगता है लेकिन बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल होता है। खरूज की किताब में खुदा मूसा नबी को अपने हाथ हवा में उठाए रखने का हुक्म देता है, जिससे जंग के हालात पूरी तरह से तब्दील हो जाते हैं। हाथों का मुसलसल आसमान की तरफ उठाए रखना हमें जिस्मानी अतायत की अमली सूरत बयान करता है। जिस्मानी अतायत के इस अमल से गैर मामूली चीजें अमल में आ रही थीं जिनको हम देख नहीं सकते। ये सब कुछ ना नजर आने वाली दुनिया में हो रहा था। जितनी देर तक मूसा के हाथ आसमान की तरफ बुलंद रहते उतनी देर तक इसराइली गालिब आते, और जैसे ही मूसा के हाथ नीचे होते तो अमलीकी गालिब हो जाते। इस मिसाल से बाइबल हमें सबक देती है कि जिस्मानी अतायत रूहानी निजात के लिए हमारा रास्ता हमवार करती है। कोई शख्स सवाल कर सकता है कि जब खुदा सब चीजों पे कादिर है तो मूसा नबी को हाथों को बुलंद करने की क्या जरूरत थी। लेकिन खुदा हमें इस वाकया के जरिए से साफ साफ बताता है कि हमारे जिस्मानी अमाल रूहानी दुनिया पे बराह रास्त असर रखते हैं। जिस्मानी अतायत रूहानी निजात का एक जरिया है। ये एक बहुत अहम बात है जो कि हम इस कहानी से सीखते हैं। आए हम इसको और गहराई में जांचते हैं। जैसे ही मूसा नबी अपने हाथ उठाता तो कुछ ऐसा गैर मामूली अमल ना नजर आने वाली दुनिया में पेश आता था जिससे इसराइली जीतने लग जाते थे। वो अमल था कि फरिश्ते अमलीकियों के खिलाफ मैदान जंग में जंग लड़ते थे, लेकिन जैसे ही मूसा अपने हाथ नीचे करता तो ये खलाई मखलूक लड़ना रोक देती थी और इसराइली हारने लग जाते थे। पहले तिमोथियस के दूसरे बाब की 8वीं आयत में दर्ज है कि बस मैं चाहता हूँ कि मर्द हर जगह बगैर गुस्सा और तकरार के पाक हाथों को उठाकर दुआ किया करें। ये आयत भी हमें सबक देती है कि हमारे जिस्मानी अमाल हमारी रूहानी जिंदगी पे असर रखते हैं। ये अमाल हमारी रूहानी जंग के हालात को तब्दील कर सकते हैं। हमें इन अमाल को बगैर गुस्सा के अमान के साथ करने की जरूरत है, ना कि एक बोझ समझते हुए। कई दफा लोग सवाल करते हैं कि हमें हाथ उठाकर या घुटनों के बल होकर दुआ करने की क्या जरूरत है। क्या सिर्फ हमारा अंदरूनी खलूस काफी नहीं? यकीनन नहीं। खुदा हमारे खलूस के साथ साथ हमारी जिस्मानी अतायत को भी मद्देनजर रखता है। जिस्मानी अतायत हमारी निजात का जरिया है। जब हम खुदा की प्रस्तिश करते हैं तो तालियां बजाते हैं और कई दफा खड़े होकर खुदा की तमजीद करते हैं। ये सब कुछ खुदा की अतायत को जाहिर करता है जो कि हम जिस्मानी तौर पे करते हैं। रोज़ा भी इन अमाल में से एक है। जब हम रोज़ा रखते हैं तो हम सिर्फ अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात को रद्द नहीं करते, बल्कि ऐसा करने से हम अतायत और ईमान का मुजाहरा कर रहे होते हैं। ये जिस्मानी अमल हमें ईमान की मजबूती और बरकत से नवाजता है। आप तसव्वुर करें कि आप किसी से मोहब्बत करते हैं लेकिन आपने कभी उससे मोहब्बत का इजहार नहीं किया। हो सकता है कि वो शख्स आपकी मोहब्बत के हवाले से किसी शक में मुब्तला हो जाए। खुदा हमें सिखाता है कि कई दफा हमें रूहानी बरकत के लिए अतायत और ईमान का मुजाहरा करना जरूरी होता है। जब आप जिस्मानी अतायत करते हैं तो फरिश्तगान आपकी हिफाजत करते हैं
اور آپ کی زندگی میں معجزات کرتے ہیں۔ جب آپ روزہ رکھتے اور دعا کرتے ہیں تو خدا کی طرف سے غیبی قوت آپ کی مدد کے لیے آتی ہے۔ جتنا زیادہ آپ ایمان میں مضبوط ہوتے ہیں اتنا ہی زیادہ ابلیسی قوتیں آپ پہ حملہ کرتی ہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی شخص یہ ڈر کے مارے سوچے کہ اسے اپنا روحانی معیار زیادہ بلند نہیں کرنا چاہیے تاکہ ابلیسی قوتیں اس کی طرف متوجہ نہ ہوں، لیکن ایسی سوچ رکھنا غلط ہے۔ دشمن پہلے سے آپ کو جانتا ہے اور آپ کی موجودگی کو نظر انداز نہیں کرتا۔ ذرا ایک مثال سے سوچیں، جنگ کے میدان میں کون زیادہ محفوظ ہوگا؟ کیا نیا آیا ہوا سپاہی یا پھر اونچے درجے کا ایک جنرل جس کے پاس بہت سے سپاہی ہیں؟ اس کی حفاظت کے لیے ہم بغیر شک کے کہہ سکتے ہیں کہ ایک جنرل زیادہ محفوظ ہوگا کیونکہ اس کے پاس بہت سے سپاہی ہیں اس کی حفاظت کے لیے۔ اسی طرح سے جیسے جیسے ہم ایمان میں مضبوطی حاصل کرتے ہیں اور جسمانی عطائد کرتے ہیں، ہم ایک روحانی جنرل کا عہدہ حاصل کر لیتے ہیں اور ہمارے گرد الہی قوت ہماری حفاظت کے لیے زیادہ مضبوطی سے کام کرتی ہے۔ جتنا زیادہ ہم ایمان میں مضبوط ہوں گے اتنا ہی زیادہ فرشتگان ہماری حفاظت کریں گے۔ اب آئیں ہم ایک اور مثال سے اس کے بارے میں سیکھتے ہیں۔ یہ مثال ہے الیشا نبی کی۔ دوسرا سلاطین اور اس کے 6 باب کو جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ ہمیں جاننے کو ملتا ہے کہ جب آرامی لشکر نے گھیراؤ کیا تو الیشا نبی کا خادم بہت ڈر گیا۔ الیشا نبی نے خدا سے دعا کی کہ وہ اس کے خادم کی آنکھیں کھول دے، اور جیسے ہی خدا نے اس کے خادم کی آنکھیں کھولی تو وہ یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا کہ الیشا کے گرد گرد کا پہاڑ آتشی گھوڑوں اور رتھوں سے بھرا ہے۔ اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ جب ہم خدا کے کسی کام کے لیے نکلیں تو ہمیں مضبوط ایمان کے ساتھ چیزوں کو کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ جتنا زیادہ ابلیسی قوتیں ہمیں روکنے کے لیے موجود ہوں گی اتنا ہی زیادہ آسمانی قوتیں بھی ہماری مدد کے لیے آئیں گی، لیکن شرط صرف یہ ہے کہ ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے۔ آئے دانیل کی کتاب میں سے اس کے 10ویں باب کو دیکھتے ہیں، جس میں دانیل نے 21 دن ماتم کیا اور نہ اس نے لذیذ کھانا کھایا، نہ گوشت کھایا اور نہ ہی میں پی۔ پھر خدا کا فرشتہ دانیل پہ ظاہر ہوا اور دانیل کو چھوا اور دانیل گھٹنوں اور ہتھیلیوں کے بل ہو گیا۔ دانیل کانپ رہا تھا اور خدا کے فرشتہ نے اسے تقویت بخشی۔ فرشتہ نے بتایا، اے دانیل عزیز مرد، جو باتیں میں تجھ سے کہتا ہوں سمجھ لے اور سیدھا کھڑا ہو جا، کیونکہ اب میں تیرے پاس بھیجا گیا ہوں۔ اور جب اس نے مجھ سے یہ بات کہی تو میں کانپتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ تب اس نے مجھ سے کہا، اے دانیل خوف نہ کر، کیونکہ جس روز سے تو نے دل لگایا کہ سمجھے اور اپنے خدا کے حضور عاجزی کرے، تیری باتیں سنی گئیں اور تیری باتوں کے سبب سے میں آیا ہوں۔ دانیل نبی نے بدنی قربانی دی اور زمینی خواہشات کو رد کیا، جس سے خدا اس سے خوش ہوا اور وہ خدا کا عزیز ٹھہرا۔ یاد رکھیں، جب آپ پختہ ایمان کے ساتھ روزہ رکھتے اور دعا کرتے ہیں تو آپ خدا کے بہت عزیز ہو جاتے ہیں۔ جب آپ بدنی قربانی دیتے ہیں تو خدا آپ کو روحانی برکات سے نوازتا ہے۔ دعا ہمیں خدا کے ساتھ جوڑتی ہے اور روزہ ہمیں دنیاوی خواہشات سے جدا کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں خدا کے عزیز ہونے کے لیے روزہ رکھنا اور دعا کرنا ضروری ہے۔ مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا کا کلام مزید لوگوں تک پھیلے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں۔